बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज मैं आपको मर्ज़ की अलामात, जिस्म का खून गर्दिश और सेहत के बारे में, ख़ताते के बारे में बता चुका हूँ। अभी आपको बताएंगे नब्ज़ के बारे में, जो मर्ज़ की तफसील की जाती है। इससे पहले जिसने मेरा चैनल सब्सक्राइब न किया हो तो सब्सक्राइब कर लें, घंटी वाले बटन को दबाएं और लाइक करें, शेयर करें, ताकि दूसरों को भी इसमें सवाब का हो। वीडियो को बाकी अलावा हम नब्ज़ की तरफ आते हैं कि मर्ज़ में नब्ज़, अभी मर्ज़ को सिर्फ 6 हैं, बाकी सारी अलामात हैं जो मैं पहले बता चुका हूँ। अब हम तशख़ीस करेंगे कि कौन सा नब्ज़ है और कौन। पहले मैंने आपको बताया है कि तशख़ीस हम 3-4 ज़रियों से करते हैं, शक्ल से, नब्ज़ से और पेशाब की रंगियत से। अभी हम चलते हैं नब्ज़ की तरफ। नब्ज़ क्या चीज़ है? हम जब सांस लेते हैं और छोड़ते हैं, इससे दिल की तड़प पैदा होती है, सुकड़ना और फैलना। इसमें शरानों की, जब दिल सुकड़ता है तो शरानें सुकड़ती हैं, जब फैलता है तो शरानें फैलती हैं। इससे एक हरकत पैदा होती है, उसको नब्ज़ कहते हैं। नब्ज़ फैलने और सुकड़ने का नाम, हरकत को नब्ज़ कहते हैं। इसके ऐसे अगर दोहराया जाए कि पुराना लब्ज़, लेफ्ट नब्ज़, पैंट की तरफ चलते हैं, ताकि आपको समझ आ सके। अभी आपने देखना ये है कि नब्ज़ कितनी किस्म की है? 6 किस्म की। आसाबी होती, आसाबी अज़लाती, हुद्दी, आसाबी और आसाबी गुद्दी। अभी हम फिर दोहराता हूँ। आसाबी अज़लाती नंबर 1 है। आसाबी अज़लाती आसाबी तहरीक अलामत नंबर 2 है। और अज़लाती गुद्दी तहरीक नंबर 3 है। और गुद्दी अज़लाती तहरीक नंबर 4 है। और उद्दी आसाबी तहरीक नंबर 5 है। और आसाबी उद्दी तहरीक नंबर 6 है। अभी हम चलेंगे नंबर 1 के ऊपर, और इसका इलाज 2 का होगा, जो पहले बता चुका हूँ। और 2 का इलाज 3 का होगा, और 3 का इलाज 4 का होगा, और 4 का इलाज 5 से होगा, और 5 का इलाज 6 से होगा, और 6 का इलाज 1 से होगा। अभी हम 1 का वो करेंगे, तहकीक करेंगे कि 1 में क्या क्या होता है। अभी हम नब्ज़ की तरफ चलते हैं। अभी आपने नब्ज़ की जगह देखनी है, तड़प देखना है, कार्रवाई देखनी है, वो करना है। ये नब्ज़ की जगह है। ये 1 2 3 आप 4 अंगल ऐसे रखें। एक होती है, जब आप रखते हुए आपको नब्ज़ महसूस होगी तो आप होगी, ये होगी अज़लाती। अगर आप थोड़ा सा दबाएंगे महसूस होगी तो वो होगी गुद्दी। अगर आप मज़ीद और दबाएंगे तड़प महसूस होगी तो ये होगी आसाबी। अभी हम 1 की तरफ चलते हैं। ज़्यादा दबाया, वहाँ पर तड़प हुई, उसके बाद थोड़ा दबाया, तड़प नहीं हुई, ऊपर फिर तड़प महसूस हुई। अब इस दोनों तड़प में से जो ज़्यादा तड़प होगा, मतलब है इस अंगूठे में तड़प ज़्यादा थी और दरमियान वाले में नहीं थी, और सबसे ऊपर वाले में क्या थी? तड़प कम थी।
اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ اعصابی عضلاتی نبض ہے، اور اعصابی عضلاتی جب نبض ہوگا تو پیشاب کا رنگ سرخ مائل یا سیاہی مائل یا نسواری رنگ کا ہوگا۔ کیا ہوگا؟ پھر سناتا ہوں، اصل میں اعصابی اور عضلاتی نمک کا ہوگا، اور اس کا جو علاج ہوگا ہم شارٹ الفاظ میں آپ کو بتائیں گے کہ اس کا جو علاج ہوگا وہ ایک سے بجائے 2 پر ہوگا، اور 2 کا کعوہ 6 ماشے چائے اور زرچ، مطلب ہے ایک دوائی ہو 6 ماشے، اس کا کام ہے زیریشین کاف زیک، اس کا 1.5 پاؤ پانی میں ڈالنا ہے، اور اتنا پانی تاکہ 1 پاؤ رہ جائے، اور اس کو آہستہ آہستہ چان کر پی لینا ہے۔ اس کعوے سے عضلات کو تحریک ملے گی، خطوط کو تسلیم ملے گی، اعصاب کو تحلیل پیدا ہوگی۔ یہ کعوہ بہت مقوی قلب ہے۔ جب دل گھٹتا ہوا مرض، اس کو خوف آ رہا ہو، اس کو یہ محسوس ہو رہا ہے کہ میں مر رہا ہوں، یہ دوائی بہت ہی فائدہ مند ہے۔ تقریباً تکانسی کے مریض اور علاج بھی اسی سے ہوتا ہے، اور بلغم جمع ہوا بلغم کی وجہ سے درد ہو، سر میں چونٹیاں چل رہی ہوں، محسوس ہو رہا ہو، پرانا شفیع کا درد ہو، مرض کا سر میں درد ہو، دائیں حصے کا کالی کانسی بھی استعمال کر سکتے ہیں مؤثر۔ پیشاب کی زیادتی شوگر والے بھی اس کعوے کا بہت فائدہ دے گا۔ ملیریا بخار اس کعوے کا استعمال کے لیے راحت پہنچے گی۔ چچک تبک، یہ آگے ویڈیو بہت زیادہ ہو جائے گی، اس سے آگے ہم بتائیں گے عضلاتی اعصابی، اس کا علاج میں نے آپ کو بتایا کہ آپ نے عضلاتی اعصابی سے کرنا ہے۔ ابھی ہم اوپر ہاتھ رکھتے ہیں ایسے، اصل میں ایسے رکھا جاتا ہے، لیکن بتانے کے لیے آپ کو میں بتا رہا ہوں یہ عضلاتی نظام، یہ عضلاتی ہے، یہ غدی ہے، یہ اعصابی ہے۔ جو ہی آپ نے رگا، آپ کی جو انگلیاں ہیں اس کے اوپر ٹھوکر زیادہ شروع ہو گئی، اور نیچے دبایا کوئی محسوس نہیں ہوئی ہے، جب آپ نے اور مزید دبایا تو ٹھوکریں محسوس ہوئی ہے لیکن کم۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ عضلاتی اعصابی ہے، اور اس کا جو پیشاب کا رنگ ہوگا وہ سرخ مائل، زرنگ، سرخی مائل، سیاہی مائل یا نسواری رنگ ہوگا۔ اور اس کا جو علاج ہے وہ ہم کیا کریں گے؟ 2 کا ہے تو علاج اس کا 3 سے ہوگا، اور اس کا لونگ 9 عدد، دال چینی 6 ماشے اور منقع 15 عدد، اس کو شامل کر کے کعوہ بنا کر، جو بتایا ہوا طریقہ ہے اس سے کعوہ بنا کر یہ عضلات کو تحریک دیتا ہے، اور خود کو تسکین دیتا ہے، اور اعصاب کو تحلیل دیتا ہے، اور اس کعوہ کے استعمال سے مریض کو قوت آ جاتی ہے، بخار اتر جاتا ہے، نمونیا اور بچوں کی سردی لگنا، وبائی نزلہ کے شکار تھوڑا کر کے پلائیں۔ اور یہ کعوہ پیشاب کی زیادتی کو کنٹرول کرتا ہے، اور بہت فائدے دیتے ہیں۔ کالی کانسی کے مریض کے لیے اکسیر ہے، اور خواتین کو جس کو ایس کم آتا ہو، لکوریا بھی ہو، ایس بالکل بند ہو، ان کے لیے یہ کعوہ استعمال کرنا چاہیے۔ اور ان لوگوں اسی طرح کعوہ مردوں کے لیے انتہائی مفید ہے، نامردی کو ختم کرتا ہے اور شہوت کو لاتا ہے، مساق کو بڑھاتا ہے، اور آتش کے مریضوں کو یہ کعوہ دینے سے آتش جڑ سے ختم ہو جاتا ہے۔ بہت سی چیزیں ہیں جو اسی علامات میں آپ کو ظاہر کی جاتی ہیں۔ آگے ہوگا عضلاتی غدی کا۔ کیا ہوگا؟ عضلاتی غدی کا۔ آپ یہاں پر آپ جب ہاتھ رکھیں گے تو تڑپ زیادہ ہوگی اور درمیان میں تڑپ کم ہوگی۔ اگر نیچے دبائیں گے
तो तड़प बिल्कुल नहीं होगी। इसका मतलब ये हुआ कि ये हजलाती गुद्दी है और इसका पेशाब का रंग सुर्ख माइल और सरसों मानन तेल हो जैसा तेल, सरसों का तेल का रंग हो। ये इसका जो इलाज है आपको 3 नंबर से किया गया, अभी इसका 4 नंबर से होगा। किससे होगा? 4 अजवाइन देसी 6 माशे, तेज़पात 2 अदद और अंजबार खुश्क 3 अदद 1.5 कप पानी में मिलाओ और इसको छान कर पीजिए करो थोड़ा थोड़ा सा। ये इस कावे से खुद में तहरीक आएगी और आसाब में तस्कीन और अज़रात में तहलील आएगी। कावा मैदे और आंतों के मरज़ के लिए बहुत मुफीद है। ये मैदा दर्द में इस्तेमाल होता है, दर्द पूरी ख़त्म हो जाता है। हमारा बार बार का तजर्बा है। आंतों में बेचैनी, बयान की ज़्यादती और जिल्द को अलामात को ख़त्म करता है, जिस्म में सुकून पहुँचाता है। तेज़ाबियत मैदा के मरज़ को परेशान शिकार ये कावा बहुत क्योंकि वीडियो बहुत कम होती है और आगे उसका इलाज और अज़ला अभी करेंगे। गुद्दी और अज़लाती 4 नंबर। यहाँ पर हमने हाथ रखा, ये हाथ रखा, ये 4 नंबर की करेंगे। ज़्यादा दबाया, थोड़ा सा हरकत महसूस हुई है, थोड़ा सा और दबाया, उस हरकत से ज़्यादा महसूस हुई है और आगे दबाया तो हरकत नहीं हुई। इसका मतलब ये हुआ कि वो तहरीक में है, अज़लात तस्कीन में है और आसाब तहलील में है। और इसका पेशाब का रंग ज़ाफ़रानी ज़र्द, सुर्खी माइल या जैतून तेल जैसा रंग होगा। और उसके लिए जो कावा आपको बताया जाएगा वो 5 नंबर होगा। 5 नंबर का कावा इस्तेमाल किया जाएगा। इसमें अदरक 6 माशे, सौंफ 6 माशे। ये 1.5 पाव तरीका वही है जो बताया है। ये कावा पेट के अमराज के लिए बहुत फ़ायदा देती है और मैदे की आंत को, जलन को ख़त्म करती है। पेचस की शिकायत को ये कावा फ़ौरन कंट्रोल करती है। पेशाब खुल कर आता है, पेशाब में जलन, कावे की और बहुत से बीमारियों को अगर आप अमूमन इस्तेमाल किए, जो भी आपको बीमारी हो इससे आप इस्तेमाल करें, जो कि आपको सुकून देगी। अभी दूसरा होगा, हम करेंगे 5 नंबर का। 5 नंबर का जब हम यहाँ से दबाएंगे, ऊपर दबाएंगे तो कोई हरकत नहीं होगी। थोड़ा दबाया, हरकत महसूस हुई। उसके बाद जब और नीचे दबाया तो हरकत महसूस हुई। लेकिन ये हरकत ऊपर वाले हरकत से कम थी और इससे बिल्कुल ना होने के बहुत, सबसे ऊपर जो थी वो ना होने के बराबर थी। जब नीचे दबाया तो हरकत ज़्यादा थी और नीचे दबाया तो हरकत और ज़्यादा थी। सॉरी, जब आपने ऊपर रखा तो कोई हरकत नहीं थी। जब आप नोड़ा नीचे दबाया तो हरकत पैदा हो गई ज़्यादा और जब इससे हुआ तो उस हरकत से कम थी। इसका मतलब ये हुआ कि ये गुद्दी असाबी तहरीक है और ये इसका पेशाब का रंग गहरा जर्द होगा और जर्दी माइल होगा। और इसका जो कावा हम इस्तेमाल करेंगे 6 नंबर इस्तेमाल करेंगे। इसका नंबर इस्तेमाल करेंगे 6 नंबर इस्तेमाल करेंगे। 6 नंबर लट्टी 6 माशे और बांसा 6 माशे और मतास का गोदा 6 माशे। वही ये कावा जमे हुए खराश बलगम को पता करके खारिज करता है, इसलिए इस्तेमाल करने से गले की खराश, नज़ला, खांसी और दमा और जर्द माइल बलगम खारिज होकर बहुत फ़ायदा हासिल होती है। ऐसे मरीज़ को दमे जिन पर कभी न कभी सोजाक हुआ हो, ये कावा दमे को जड़ से निकाल लेता है। एलर्जी तो ये कावा फ़ायदा पहुंचाता है। मगर इस मरीज़ को के लिए कतरा कतरा पेशाब आ रहा हो, पेशाब की नाली में ज़ख्म हो, गुर्दा और मसाने में पीप आ रहा हो, ये मुसलसल इस्तेमाल करने से ये भी ख़त्म हो जाता है। और
عورتوں کو حیض آتا ہو اور یہ قہوہ استعمال کرنے سے پیدا ہوتا ہے۔ کیا ہوتا ہے؟ فائدہ ہوتا ہے۔ ابھی ہم کریں گے، ابھی ہم جائیں گے 6 نمبر پر۔ کس نمبر پر؟ 6 نمبر پر جائیں گے۔ جب 6 نمبر پر جائیں گے تو کیا ہوگا؟ یہاں پر ہم ہاتھ رکھیں گے، آہستہ دبائیں گے تو کوئی حرکت محسوس نہیں ہوئی۔ اوپر رکھا ہے، حرکت محسوس نہیں، تھوڑا دبایا، حرکت محسوس ہوئی ہے۔ اس کے بعد تھوڑا اور دبایا تو حرکت زیادہ محسوس ہوئی ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اعصاب تحریک میں ہے اور عد تحلیل تسکین میں ہے اور اعصاب تحلیل میں ہے، اور اس کا جو پیشاب کا رنگ ہوگا وہ سبز یا سبزی مائل رنگ، اس کا جیسا ہلکا زرد مائل ہوگا، اور رنگوں کے دیکھتے عام آدمی ان کا مطالعہ صحیح نہیں کر سکتا۔ اس لیے اس کو علاج کو آسان کرنے کے لیے پیشاب کثرت سے آنا۔ ابھی اس کا علاج ہم کیا کریں گے؟ 1 سے کریں گے۔ کس سے کریں گے؟ قہوہ 1 سے کریں گے۔ ابھی قہوہ 1 جو ہے وہ کیا ہے؟ بڑی الائچی 5 عدد، گل سرخ 6 ماشے، چائے کی پتی آدھا ماشا، اس کو بنا کر قہوہ بنا کر، یہ قہوہ اعصاب کو تحریک دیتا ہے، خود کو تحلیل پیدا کرتا ہے اور قلب میں تسکین پیدا کرتا ہے۔ اس قہوے کی استعمال سے پیشاب کی جلن فوراً چلی جاتی ہے، اور قلب میں یہ قہوہ بہت فائدہ ناک ہوتا ہے اور بے چینی بھی ختم ہو جاتی ہے۔ پیشاب زردی مائل آ رہا ہو، خواہ پیپ کے ساتھ آ رہا ہو، خون آ رہا ہو، یہ دوا بہت فائدہ دیتی ہے۔ سوزات کے مریض کو یہ قہوہ اکسیر کا حکم رکھتی ہے۔ صفرا اور پتریاں اور اس قہوے کو استعمال کرنے سے فٹ ختم ہو جاتے ہیں، اور بچوں کی اس قہوے کے استعمال سے بچوں کی یہ شکایت چلی جاتی ہے کہ بڑے لوگوں کی پیاس میں بھی یہ قہوہ بہت کام کرتا ہے۔ اس قہوے کا استعمال ان لوگوں کو فائدہ دیتا ہے جن کو خون اخراج ہو رہا ہو، خواہ وہ کسی مکان سے ہو۔ یہ قہوہ جرکان کے مریضوں کو فائدہ دیتا ہے، مگر ساتھ ساتھ ودی اعصابی دوا دینا بھی ضروری ہے۔ یہ تو تھی نبض کی حالت اور دوائی۔ ابھی نبض کی جو بتایا تھا آپ کو، نبض کے بارے میں بتایا تھا کہ جیسا موسم ہوگا اسی طرح اس کا حالات ہوگا۔ اگلی ویڈیو میں آپ نے نہیں دیکھا ہوگا، اگر دیکھا ہوگا تو آپ کو مزاجوں کا پتہ جب ہوگا تو لگ جائے گا، تو آپ نبض کے بارے میں بھی جان لیں گے۔ اس لیے اگلی ویڈیو پر پھر ملتے ہیں نئے ٹاپک کے ساتھ۔ ابھی یہ جو نبض تھا، میرے لیے دعا کرنا، سبسکرائب کرنا، اور میرے ہیلپ کے لیے اس کو سبسکرائب کر دینا، گھنٹی کے بٹن دبا دینا۔ آپ کی نوازش ہوگی۔ اجازت چاہوں گا۔ اللہ حافظ۔